अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। एक चोर चोरी करने शेख के घर गया। शेख साहब सहन में लेटे हुए थे। चोर ने अपनी चादर सहन में बिछाई और कमरे से सामान लेने चला गया। शेख साहब ने उसकी चादर उठा ली और फिर सो गया। चोर जब बाहर आया तो चादर गायब थी। चोर ने अपनी कमीज उतारी और अंदर सामान लेने गया। जब वापस आया तो कमीज भी गायब थी। चोर बड़ा परेशान था। अब की बार उसने अपनी धोती उतार के बिछाई और कमरे से सामान लेने चला गया। जब वो बाहर आया तो धोती भी गायब थी। चोर बुनियान पहने इंतहाई बेचारगी की हालत में देख रहा था कि शेख साहब ने उठ के चोर चोर का शोर मचा दिया। चोर ने इंतहाई बेचारगी से एक जुमला कहा, ओए जालमा, हल्ले भी मैं ही चोर हाँ। एक पठान दरख्त से गिरा तो उसका बाजू टूट गया। पठान डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने कीड़े मारने वाली दवाई दे दी। पठान ने देखा तो हैरान होकर पूछा, डॉक्टर साहब, मेरा बाजू टूटा है और आपने मुझे कीड़े मार दवाई दे दी है। डॉक्टर बोला, खान साहब, ਤੁਹਾਨੂੰ कीड़ा ही सी ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ दरख्त ਤੇ चढ़ गए। मिरासी का बेटा, अब्बा, मैंने सुना है कि माँ बाप को देखने से सवाब मिलता है। मिरासी बोला, कुत्ते दे पुत्रा, जिस तरह रात को तुम छुप छुप कर देखते हो इस तरह गुनाह मिलता है। सरदार जी को फायर ब्रिगेड में नौकरी मिल गई। नौकरी के दूसरे दिन लड़की ने कॉल की, हेलो, मेरे घर पे आग लग गई है। सरदार ने पूछा, आपने पानी डाला? लड़की, हाँ, मगर आग नहीं बुझी। सरदार, फिर हमने आकर कौन सा पेप्सी डालनी है, हमने भी तो पानी ही डालना है। एक फकीर घर के बाहर आवाज लगा रहा था, कोई बाबे नू रोटी खवा दियो। बाबा चावल भी खा लेंदा है, बाबा आइसक्रीम भी खा लेंदा है, बाबा बर्गर भी खा लेंदा है। घर से आवाज आई, बाबा जुतियां भी खा लेंदा है। बाबा बोला, नहीं पुत्र, बाबे नू सख्त गजा मना है। एक लड़के और लड़की का चक्कर चल रहा था, जिसका उस लड़के के घर वालों को भी पता चल गया। घर वालों ने उसे समझाया कि इस काम से बाज आ जाओ। कल कला अगर लड़की के घर वालों को पता चल गया तो तुम्हारे साथ साथ हमारे लिए भी मुश्किलात पैदा होंगी। घर वाले लड़के को बार बार समझाते रहे, मगर चूंकि अफीफा भी गनीम के साथ मिली हुई थी, इसलिए वो एक कान से सुनते और दूसरे कान से निकाल देता। इश्क का भूत सवार था। लड़की के घर वालों को भी पता चल गया और एक दिन उन्होंने लड़के को पकड़ के खूब दुर्गत बनाई, सरफ एक्सल से सफाई की, टांगे बाजू तोड़ दिए और उसके घर वालों को पैगाम भेजा कि अपने लाडले को उठा कर ले जाओ। घर वालों ने उसे वहां से उठाया और अस्पताल ले गए और इलाज शुरू करवाया। कई दिन टकोरे होने के बाद जब बरखुरदार कुछ सुनने बोलने के काबिल हुआ तो बड़ी बहन ने उसे कहा, कितना अरसा हो गया है, हम तुम्हें समझाते रहे कि बाज आ जाओ, बुरे काम का नतीजा बुरा होता है, मगर तुम हमारे समझाने के बावजूद भी बाज नहीं आए। बहन की बातें और सब घर वालों की सारी बातें सुनकर लड़के ने एक तारीखी जवाब दिया कि आप लोगों ने मुझे उस तरह समझाया ही नहीं जिस तरह मुझे उन्होंने समझाया है। कंजूस लड़के को कंजूस लड़की से प्यार हो जाता है। लड़की, जब अब्बू सो जाएंगे तो मैं गली में एक सिक्का फेंकूंगी, तुम आवाज सुनकर फौरन अंदर आ जाना। लड़की ने सिक्का फेंका, लेकिन लड़का सिक्का फेंकने के 1 घंटे बाद आया। लड़की ने पूछा, इतनी देर क्यों लगा दी? लड़का बोला, वो मैं सिक्का ढूंढ रहा था। लड़की, अरे पागल, वो मैंने धागा बांध के फेंका था। एक आदमी अपने दोस्त से, तेरा भाई आजकल क्या कर रहा है? दोस्त, एक दुकान खोली थी पर 6 माह से जेल में है। आदमी, वो क्यों? दोस्त, दुकान हथौड़े से खोली थी। डेंटिस्ट सरदार से, आपका दांत निकालना पड़ेगा। शेख, कितने रुपए लोगे? डेंटिस्ट, 250 रुपए। शेख, ये लो 50 रुपए और थोड़ा सा ढीला कर दो, निकाल मैं खुद लूंगा। बादशाह, इस गुस्ताख के कान काट दो। सरदार, नहीं नहीं, ये जुल्म ना करो,
میں اندھا ہو جاؤں گا۔ بادشاہ، کان کاٹنے سے کوئی اندھا نہیں ہوتا۔ سردار، چشمہ تیرے باپ کے کان پہ لگاؤں گا کیا؟ چینی بولا، ہمارے ہاں کتے سکوٹر چلاتے ہیں۔ امریکی بولا، ہمارے ہاں بلی کار چلاتی ہے۔ انگلینڈ والے بولے، ہمارے ہاں بندر جہاز چلاتے ہیں۔ تو پاکستانی بولا، اس میں کون سی بڑی بات ہے، ہمارے ہاں تو گدھے پورا ملک چلاتے ہیں۔ لوگ اکثر پیٹرول پمپ کے باہر اپنی بیویوں کو موٹر سائیکل سے اتار دیتے ہیں۔ میں خود سوچنے لگا کہ آخر کیوں؟ پھر میرا وہاں لگے بورڈ پہ نظر پڑی اور بہت ہنسا۔ وہاں لکھا ہوا تھا، آگ لگانے والی چیزوں کو پیٹرول پمپ سے دور رکھیں۔ ایک عورت اپنے شوہر کی شراب پینے کی عادت سے تنگ آ کر طلاق لینا چاہتی تھی۔ وہ گاؤں کے مولوی صاحب کے پاس گئی اور بولی، مجھے اپنے خاوند پر اتنا غصہ ہے کہ دل کرتا ہے اس سے طلاق لے کر کسی شیطان سے شادی کر لوں۔ آپ کا کیا مشورہ ہے؟ قربان جاؤں ان مولوی صاحب کی معصومیت اور حاضر دماغی پر، جنہوں نے شرماتے ہوئے آہستہ سے کہا، کاکی پھر مینو ہی شیطان سمجھ لویں۔ ہوائی جہاز میں عورت نے اپنے 5 سالہ بچے کو بیت الخلاء میں بٹھایا اور کہا کہ میں 5 منٹ میں آتی ہوں۔ بچہ 2 منٹ بعد ہی بیت الخلاء سے نکل گیا اور ایک سردار نے بیت الخلاء میں داخل ہو کر دروازہ بند کر لیا۔ بچے کی ماں آئی تو اندر سے کنڈی لگے ہونے پر اس نے آواز لگائی، کر لی ہے تو صاف کر کے پینٹ پہنا دوں؟ اندر سے سردار حیرانی سے بولا، بلے بھی بلے، یہ ہوتی ہے سروس۔ شیخ، ابو آج میں 5 روپے کے 3 پیاز لایا ہوں۔ باپ، شاباش میرا بیٹا، لیکن 5 روپے کا تو ایک ہی پیاز آتا ہے۔ شیخ، پیاز والے نے تو ایک ہی دیا تھا، ایک میں اٹھا کے لے آیا، ایک اس نے مجھے پیچھے سے مار دیا۔ ایک آدمی اپنی بھاری بھرکم بیوی کے ساتھ سو رہا تھا۔ رات کے 2 بجے اس نے بیوی کو اٹھایا اور کہا، بیگم ایک دفعہ مرنا آسان ہے یا تڑپ تڑپ کر؟ بیوی نے کہا، ایک دم۔ شوہر بولا، تو اس طرح کرو، اپنی دوسری ٹانگ بھی میرے اوپر رکھ دو۔ پٹھان نماز پڑھنے گیا اور 2 بار وضو کر لیا۔ پاس کھڑا شخص دیکھ رہا تھا۔ اس نے پوچھا، خان صاحب آپ نے 2 دفعہ وضو کیوں کیا ہے؟ پٹھان بولا، میں نے 2 دفعہ وضو اس لیے کیا ہے، اگر ایک ٹوٹ جائے تو دوسرا کام آ جائے گا۔ ایک لڑکے نے ایک جن پکڑ لیا۔ جن نے کہا، مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں کچھ انعام دوں گا۔ لڑکے نے کہا، کیا انعام دو گے؟ جن نے کہا، اگر تم مسلمان ہو تو میں تمہاری شادی ماں نور بلوچ سے کروا دوں گا، اگر تم عیسائی ہو تو میں تمہاری شادی انجلینا جولی سے کروا دوں گا، اگر تم ہندو ہو تو میں تمہاری شادی کترینہ کیف سے کروا دوں گا، تمہارا نام کیا ہے؟ لڑکا بولا، میرا نام نعمان ڈینیل سنگھ ہے۔ جن بولا، تم مجھے پاگل بنا رہے ہو، اب میں تمہاری شادی فردوس عاشق ایوان سے کروا دوں گا۔ ماں بیٹے سے، اپنے لیے ایک لڑکی ڈھونڈو جو نماز، پرہیزگار، پردے دار، نیک سیرت ہو۔ بیٹا یہ بتائیں، اس سے شادی کرنی ہے یا پانی دم کروانا ہے؟ بیوی، آپ مجھے رانی کیوں کہتے ہیں؟ شوہر، کیونکہ نوکرانی کہنا تھوڑا لمبا ہو جاتا ہے۔ بیوی، آپ کو پتا ہے کہ میں آپ کو جان کیوں کہتی ہوں؟ شوہر، کیوں؟ بیوی، کیونکہ جانور کہنا تھوڑا لمبا ہو جاتا ہے۔ ٹیچر، بتاؤ زندہ رہنے کے لیے کیا چیز ضروری ہوتی ہے؟ پپو، آپ کو اتنا بھی پتا نہیں؟ زندہ رہنے کے لیے تیری قسم، ایک ملاقات ضروری ہے صنم۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی مزاحیہ ویڈیوز فوری ملتی رہیں۔